انجان چلایا بننے کے لیے دل کا مہمان چلایا بننے کے لیے دل کا مہمان چلایا کچھ تو تھی کشش یارو تم سب کی محبت میں مجبور جو ہو کر کے عمران مجبور جو ہو کر کے عمران چلایا میں مبارکباد دوں گا پوری رات اس کارکرم کی ویوستھا بنانے کے لیے جو ہمارے پولیس کرمی یہاں موجود ہیں میں ان کو بھی بدھائی دوں گا کہ وہ پورے انوشاسن سے اس کارکرم کو ویوستھت رکھ رہے ہیں یہ کرولی ہے عمران پرتاپ گڑھی یہاں کھڑا ہے یہاں ہر سماج کے لوگ بیٹھے ہیں سرو سماج کے لوگ بیٹھے ہیں کبھی کبھی آپ کے اس ضلع کو نفرت کی ہواؤں میں جکڑنے کی کوشش کی جاتی ہے میں یہاں کھڑا ہو کے 4 پنکتیاں پڑھتا ہوں میں پرتاپ گڑھ کا ہوں میری پڑھائی جہاں ہوئی الہ آباد وشو ودیالیہ میں وہاں سنگم ہے گنگا اور یمنا کا سنگم ہوتا ہے تو ادرشیہ سرسوتی اپجتی ہیں میں ایسی سرزمین سے آیا ہوں اور 4 پنکتیاں پڑھتا ہوں کہ چاک ہے جگر پھر بھی آئے ہیں رفو کر کے چاک ہے جگر پھر بھی آئے ہیں رفو کر کے جائیں گے حقیقت سے تم کو روبرو کر کے جائیں گے حقیقت سے تم کو روبرو کر کے پیار کی بڑی اس سے اور مثال کیا ہوگی ہم نماز پڑھتے ہیں گنگا میں وضو کر کے ہم نماز پڑھتے ہیں گنگا میں وضو کر کے عمران صاحب بہت بہت نماز پڑھتے ہیں کیا کہنا گنگا میں وضو کر کے آپ بہت اچھا سن رہے ہیں میں تھوڑی دیر میں اپنے تیور میں آنے کی کوشش کروں گا اسی طرح سے آپ کا جذبہ ملتا رہے تو کہ مجھ سے میرے ہونے کی پہچان نہیں لے سکتے ہو مجھ سے میرے ہونے کی اگلا مصرع پکارے گا آپ کو کہ مجھ سے میرے ہونے کی پہچان نہیں لے سکتے ہو جب تک رب نہ چاہے میری جان نہیں لے سکتے ہو جب تک رب نہ چاہے میری جان نہیں لے سکتے ہو نہیں لے سکتے ہو مجھ سے میرے ہونے کی پہچان نہیں لے سکتے ہو جب تک رب نہ چاہے میری جان نہیں لے سکتے ہو میری سانسوں میں جلتی بارودیں تو بھر سکتے ہو اب تیار رہنا کہ میری سانسوں میں جلتی بارودیں تو بھر سکتے ہو لیکن تم مجھ سے میرا ایمان نہیں لے سکتے ہو لیکن تم مجھ سے میرا ایمان نہیں لے سکتے ہو جب تک رب نہ چاہے میری جان
नहीं ले सकते हो। बहुत शुक्रिया कि अपने शहर की ताजा हवा लेके चला हूँ, हर दर्द की यारों में दवा लेके चला हूँ। मुझको यकीन है कि रहूंगा मैं कामयाब, रहूंगा मैं कामयाब। मुझको यकीन है कि रहूंगा मैं कामयाब, क्योंकि मैं घर से माँ की दुआ लेके चला हूँ, क्योंकि मैं घर से माँ की दुआ लेके चला हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बत से सुन रहे हैं आप। इस कार्यक्रम का जो नाम है वो बड़ा खूबसूरत है, वो भारत जोड़ो ऑल इंडिया मुशायरा एवं कवि सम्मेलन। और दाहिनी तरफ एक जवान से बुजुर्ग की तस्वीर लगी हुई है, जिन्हें आप हाजी रुखसार साहब के नाम से जानते हैं। ये अच्छा जवान से बुजुर्ग। हाँ, जवान से बुजुर्ग हैं। जवान से बुजुर्ग मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैं उनके करीब बैठा हुआ था, और जब कोई शायरा मिसरा पढ़ती थी तो जो चमक आती थी उनके चेहरे पे, वो बताती थी कि हाजी साहब बहुत शानदार आदमी है। इधर जो बुजुर्ग हमारे बैठे हैं, मैं उनसे भी दुआएं मांगता हूं। अब मैं वो सब सुनाने की कोशिश करता हूं जिसके लिए या तो बहुत बदनाम हूं या बहुत मशहूर हूं। आपकी शिरकत मांगता हूं, एक आध नज्म आपको सुनाता हूं। चूंकि ये भारत जोड़ो मुशायरा है, बड़े दिलजले आदमी हैं, इन्होंने मेरे बड़ा पुराना चार मिसरा याद दिलाया है मुझे, और सलाम करता हूं आपको। सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, वाह, ये हुस्न फानी है क्यों कर गुरूर आता है। ये हुस्न फानी है क्यों कर गुरूर आता है। किसी भी क्रीम या पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। मुझे याद भी नहीं थे लेकिन, और ये इतने सारे कैमरे। अच्छा, टेक्नोलॉजी ने भी बहुत नुकसान किया नदीम भाई जी। ये व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब, ये सब जिंदगी को थोड़ा आसान तो करता है लेकिन फिर ऐसी मुश्किलों में जकड़ता है। वो पिछले दिनों एक भाभी जी ने मोहल्ले में कहा कि व्हाट्सएप की वजह से मेरा लड़का जो है वो स्कूल नहीं जा पा रहा है। तो पड़ोस खड़े एक बुजुर्ग ने कहा कि भाई व्हाट्सएप की वजह से स्कूल कैसे नहीं जा पा रहा है। बोली एक दिन वो सुबह स्कूल के लिए निकला, स्कूल पहुंचने में उसको देर हो रही थी तो मैं घबरा गई, तो मैंने व्हाट्सएप ग्रुप पर मैसेज लिख दिया कि मेरा बेटा जिसकी तस्वीर ये है वो स्कूल के लिए निकला है, अभी स्कूल नहीं पहुंचा है, मैं डर रही हूं, जिसको भी मिले वो ला करके घर छोड़ जाए। अच्छा। बोले उसके बाद वो आधे घंटे बाद स्कूल तो पहुंच गया, लेकिन उस दिन के बाद से वो जब भी सुबह स्कूल के लिए निकलता है कोई ना कोई मैसेज फॉरवर्ड कर देता है और जिसको भी दिखता है वो पकड़ के लाके घर छोड़ देता है। तो मेरा बच्चा स्कूल जा ही नहीं पा रहा है व्हाट्सएप की वजह से। तो व्हाट्सएप ने जिंदगी बड़ी अजाब भी की हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आजादी के बाद भारत के इतिहास की सबसे लंबी और सबसे खूबसूरत यात्रा, जिसका नाम भारत जोड़ो यात्रा था, 7 सितंबर को पिछले साल शुरू हुई थी, और उसकी जो पहली वर्षगांठ है उस मौके पर अलग अलग कार्यक्रमों को करते हुए आज हम यहाँ पर खड़े हैं करौली में। और इसके बीच में एक राज्य का चुनाव भी गुजरा है। मैं कोशिश करता हूं थोड़ी थोड़ी सियासत, थोड़ी थोड़ी शायरी, बीच में थोड़ा थोड़ा आपसे गुफ्तगू। बहुत दिन बाद माइक पर खड़ा हूं शायर की हैसियत से, तो थोड़ा सा आप साथ देंगे तो रंग में आ जाऊंगा, तो बहुत कुछ सुनाऊंगा आपको। कि हर भारतवासी की
चाहत जीत गई कर्नाटक में। वाह, हर भारतवासी की चाहत जीत गई कर्नाटक में। नफरत हारी और मोहब्बत जीत गई कर्नाटक में। पहला बंद पढ़ता हूं जी। कि नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया। सच्ची बात है, वाह। नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया। लाखों वाले सूट से एक टी शर्ट हमारा जीत गया। वाह वाह वाह। नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया। बहुत समझदार लोग हैं, मैं नाम किसी का नहीं ले रहा हूं, लेकिन मुझे पता है ये करौली है, ये राजस्थान है, ये समझ लेता है कि किसके बारे में कहा जा रहा है। कि नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया। वाह वाह वाह। लाखों वाले सूट से एक टी शर्ट हमारा जीत गया। क्या कहना बाबा। एक तपस्वी सच का दामन थाम अकेला निकला था। वाह वाह वाह। सब झूठों की हार हुई और एक बंजारा जीत गया। वाह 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 वाह। उसकी जिद और उसकी बगावत जीत गई कर्नाटक में। वाह वाह। नफरत हारी और मोहब्बत जीत गई कर्नाटक में। आखिरी बंद पढ़ता है इस नज्म का। इरशाद। बांटने की बड़ी साजिशें हैं। यहाँ बैठे हुए तमाम जो हजारों लोग हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूं कि ये जो बांटने की साजिशें हैं, जब वो खत्म होंगी तो रिजल्ट ऐसा ही आएगा जैसे कर्नाटक में आया। तो मैं एक बंद पढ़ रहा हूं कि धर्म जाति से उठकर सब इंसान हमारे साथ रहे। वाह वाह वाह। ये जो रिमोट से आप इसको उड़ा रहे हैं ड्रोन, इसको वापस ले लें, बाद में सरहद के उस पार भेजने के काम आएगा, रख लीजिए। कि धर्म जाति से उठकर सब इंसान हमारे साथ रहे। राम का हमको प्यार मिला, रहमान हमारे साथ रहे। वाह वाह वाह। राम का हमको प्यार मिला, रहमान हमारे साथ रहे। वाह वाह वाह। वो जो बंटवारा करते हैं बीच में हिंदू मुस्लिम के, क्या कहना उन्हें बताओ बजरंगी हनुमान हमारे साथ रहे। वाह वाह कि प्यार मोहब्बत वाली विरासत जीत गई कर्नाटक में। नफरत हारी और मोहब्बत जीत गई कर्नाटक में। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सुन रहे हैं, लेकिन अगले 3 मिनट में चाहता हूं कि आप बिल्कुल अपनी जगहों से उठे नहीं, उछले नहीं। हाँ नहीं, ठीक है ठीक है, मैं कर लूंगा, मैं तो यही सब करके यहां तक आया हूं ना, ये तो मेरा काम रहा है, तो ठीक है मैं इनसे निपट लूंगा, इनसे बातचीत कर लूंगा। एक 3 मिनट का वक्त मांगता हूं आपसे। मैंने कहा ना मैं करौली में खड़ा हूं। 1 साल पहले 1.5 साल पहले हमने करौली की खबरें सुनी, और आज जब मैं इधर करौली नरेश के पास और इधर हाजी साहब के पास बैठा था तो मैं उनसे बातें कर रहा था, तो मुझे लगा कि मुझे एक मेरी पुरानी नज़्म है, मुझे उसे जरूर सुनाना चाहिए, उसके 1-2 बंद। यहाँ मैंने कहा ना अलग अलग मजहबों के लोग बैठे हैं। भारत जोड़ो मुशायरा है, दर्शनी लाल जी अध्यक्षता कर रहे हैं। इमरान एक नज्म सुनाता है कि पूछता है तिलक से वजू चीख कर। या मीडिया के जो साथी हैं, कल जब खबर लिखना शुरू करेंगे तो मैं उनसे चाहूंगा कि प्रायोजित खबरों के बजाय इस तरह की चीजों को बढ़ावा देंगे तो शायद समाज में सौहार्द और बढ़ेगा। मैं पढ़ता हूं कि पूछता है तिलक से वजू चीख कर, आमने सामने रूबरू चीख कर। पूछता है
तिलक से वजू चीख कर, आमने सामने रूबरू चीख कर, लड़के दंगों में जिसको बहाया गया, लड़के दंगों में जिसको बहाया गया, पूछता है हमारा लहू चीख कर। जब तेरा और मेरा, जब मेरा और तेरा, जब तेरा और मेरा एक ही रंग है, जब मेरा और तेरा एक ही रंग है, फिर बताओ भला किस लिए जंग है, फिर बताओ भला किस लिए जंग है। जब मेरा और तेरा एक ही रंग है, फिर बताओ भला किस लिए जंग है, फिर बताओ भला किस लिए जंग है। मैं सब समाज के जो जिम्मेदार लोग हैं उनको पुकारता हूं इन पंक्तियों में कि कौन कहता है आबाद हो जाएंगे, एक गुजरी हुई याद हो जाएंगे। कौन कहता है आबाद हो जाएंगे, एक गुजरी हुई याद हो जाएंगे। कौन कहता है आबाद हो जाएंगे, एक दूजे के खून की रही प्यास तो लड़के दोनों ही बर्बाद हो जाएंगे। कि मेरे बिन तू अधूरा रहेगा सदा, तेरे बिन मैं अधूरा रहूंगा सदा। इस तरह से तेरा और मेरा संग है, फिर बताओ भला किस लिए जंग है, फिर बताओ भला किस लिए जंग है। क्या पैगाम दिया जा रहा है। वाह वाह वाह। ये सब शुरू कहां से हुआ था? वह एक अच्छा दिन था जिसका जुमला सुना आपने और आप सबको लगा कि नहीं वो तो बस मिल के रहेगा, लेकिन आज यहां खड़ा होकर के 2023 में इमरान खड़ा होकर के बोल रहा है कि मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो। क्या कहना? वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो। ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो। जो चौथा मिसरा है उस पे आपकी तालियों का शोर जाए दिल्ली तक। मैं पढ़ता हूं, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो। ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो। हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो। हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लौटा दो। वो पुराने दिन, नाम नहीं लूंगा, आप बहुत समझदार है। मुझे जब नाम लेना होता है तो मैं पार्लियामेंट में खड़ा होकर के ले लेता हूं। देखिए बड़ी खूबसूरत सी शाम है। रमेश सोज का एक शेर है कि नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है। वाह। तुझे अपनाऊं तो मुझसे जमाना रूठ जाता है। मोहब्बत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है, लेकिन मोहब्बत को निभाने में पसीना छूट जाता है। ये आपकी मोहब्बत है, मैं निभाने की कोशिश कर रहा हूं। वो दिन याद है आपको ना? वो नारे भी याद हैं। और इन दिनों जो हालात हैं, मैं देश के आम जो नागरिक हैं उनकी पीड़ा को एक शायर आवाज देने की कोशिश करता है। यहां से वहां तक शिरकत करिएगा।
کہ کہاں سویا ہے چوکیدار. واہ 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 واہ. دیکھیں میں پھر نام نہیں لے رہا ہوں لیکن آپ سمجھ جائیں گے اگلے مصرے پہ میں جانتا ہوں کہ کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت رہی سینکڑا مار, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار. میں پھر کوئی نام نہیں لے رہا ہوں کہ چائے بیچنے والا, کیونکہ ایسا اسی طرح سے میں اگر ان سے پوچھوں کہ بھیا کس نے پی تھی, کہاں بیچی تھی, کوئی ثبوت نہیں ہے, لیکن بھاشن کی جو کلا ہے اس کلا نے دیش کو سموہت کیا. اب میں اپنی شاعری کی کلا کا پردرشن کرتا ہوں اور آپ کو پکارتا ہوں, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار. گیس سلنڈر کی قیمت بھی 1000 کے پار, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار. لیکن میں یہاں کھڑا ہو کر کے راجستھان کی سرکار کو سلیوٹ کروں گا, اپنے مکھیہ منتری اشوک گہلوت کو سلیوٹ کروں گا کہ انہوں نے جب پورے دیش میں گیس سلنڈر 1200 روپے کا بک رہا ہے تو بھارت بیچ رہا ہے. اتنی کمزور تالی سے میں بڑی ہمت کر رہا ہوں, آپ ایسے کمزور ادھر لو. اچھا ادھر جو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں وہ ایسے ہاتھ باندھ کے بیٹھے ہیں جیسے میری شادی میں آئے ہیں دعوت کھانے کے لیے. تھوڑا سا آپ کی بھی شرکت ہو کہ چائے بیچنے والا پورا بھارت بیچ رہا ہے, اسی کام میں حاصل اسے مہارت بیچ رہا ہے. کہ ریل بک گئی, تیل بک گیا, بکا ہوائی اڈا. پہلی بار نظم میں ایک نام لوں گا میں, لیکن اس قافیے کی داد چاہتا ہوں میں آپ سے کہ ریل بک گئی, تیل بک گیا, بکا ہوائی اڈا. سب کچھ بکتا دیکھ کے خوش ہیں اپنے جے پی نڈا. کہ جنتا مہنگائی کی ماری کرتی ہاہاکار, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار, کہاں سویا ہے چوکیدار. حکومتیں ڈرانے کی کوشش کرتی ہیں, قلمکاروں کے سر قلم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ایسے میں پوری ہمت کے ساتھ, پوری دلیری کے ساتھ جو کہتے ہیں اس آندھی میں پر نہ تولا جائے گا, جو اس بات پہ خوش ہیں ہم سے لب نہ کھولا جائے گا, ان سے کہو ہم طوفانوں سے ڈرنے والے لوگ نہیں, قاتل کو مرتے دم تک قاتل ہی بولا جائے گا. واہ واہ واہ. کرولی والوں, میں ایک نظم سناتا ہوں آپ کو, آپ بڑی محبت سے بڑی دعاؤں کے ساتھ سن رہے ہیں کہ وقت کے حاکموں بادشاہوں سنو. کیا کہنا, واہ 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 واہ. کہ وقت کے حاکموں بادشاہوں سنو, واہ. ظلم کی فوج کے سربراہوں سنو. واہ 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 واہ. کچھ باتیں میرے شاعر دوست گواہ ہیں. جب مجھ سے کہا جاتا تھا کہ عمران سچ بولو لیکن اتنا بھی سچ مت بولو, اتنا بھی تیکھا مت بولو, اتنا بھی تیکھا مت بولو, تب میں ان سے کہتا تھا کہ لبوں پر ہم سجا کر آیت قرآن نکلے ہیں, وطن پر مرنے مٹنے کا لیے ارمان نکلے ہیں. زمانہ گر تلا ہے جان لینے پر تو کیا ڈرنا, ہتھیلی پر سجا کر ہم بھی اپنی جان نکلے ہیں. واہ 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 واہ. تب میں نظم پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں, آپ کو پکارتا ہوں کہ وقت کے غرور شاہوں سنو. کیا کہنا, کیا کہنا, واہ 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 واہ.
قاتلوں کے سبھی خیر خواہوں سنو، وقت کے حاکموں بادشاہوں سنو، ظلم کی فوج کے سربراہوں سنو، اے سیاست کے مغرور شاہوں سنو، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے۔ وہاں تک ایک ایک ہاتھ کو قسم دیتا ہوں چوتھے مصرے پر کہ مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے، اب کے ساری حدوں سے گزر جائیں گے، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں۔ میرا ایمان بول رہا ہے ان مصروں میں کہ موت کے نام کا خوف دیتا ہے کیوں، موت جس روز آئے گی مر جائیں گے، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے۔ یہ جو تین رنگ ہیں، یہ جو ہمارے سر پر سایہ ہے، اس سائے میں جو تین رنگ ہیں، ہرا، سفید، کیسریا، یہ تین رنگ دیکھیے گا اور عمران پرتاپ گڑھی کو سنیے گا۔ بہلال اعلان یہ سچ بول رہا ہوں کہ ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا، ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا، تم نے بھارت کو دنگا ہی دنگا دیا۔ اور اگلے جو دو مصرے ہیں، ایک ایک ہاتھ کو قسم ہے کوئی بھی ہاتھ خاموش نہیں رہے گا۔ میں کوشش کرتا ہوں اپنے رنگ میں آنے کی، آپ بھی اسی رنگ میں آ کر کے مجھے بتائیے کہ ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا، تم نے بھارت کو دنگا ہی دنگا دیا، تم نے ایک رنگ کے خواب دیکھے مگر، تم نے ایک رنگ کے خواب دیکھے مگر، ہم نے ہندوستان کو ترنگا دیا، ہی دنگا دیا، ہم نے زمزم دیا، آب گنگا دیا، تم نے بھارت کو دنگا ہی دنگا دیا، تم نے ایک رنگ کے خواب دیکھے مگر، ہم نے ہندوستان کو ترنگا دیا۔ یہ ترنگا، اب تیار رہنا کہ یہ ترنگا بدن پر لپیٹے ہوئے، یہ ترنگا بدن پر لپیٹے ہوئے، ایک دن اس زمین میں اتر جائیں گے، مت سمجھنا ڈرانے سے ڈر جائیں گے، اب کے ساری حدوں سے گزر جائیں گے۔ واہ واہ واہ، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ۔ میں ایک نظم کے دو بند آپ کو اور سنا دیتا ہوں آخر ارشاد۔ کہ میرے مسکن، شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ سانسد بھی ہوں تو کچھ دائرے ہیں، کچھ مجبوریاں ہیں، انہیں نبھانا پڑتا ہے، لیکن آپ بہت اچھا سن رہے ہیں۔ میں ایک نظم سناتا ہوں آپ کو، ارشاد۔ آپ اگر کھڑے بھی ہیں تو کھڑے رہیے لیکن شور مت کریے، شور تو بس داد دیتے وقت کریے، اس کے بعد سکون سے رہیے۔ بہت خوبصورت مشاعرہ چل رہا ہے، یہ محبت کی محفل ہے، اس میں تو آپ جس جوش اور جذبے کے ساتھ کھڑے ہیں، میں اس کے لیے تو آپ کو مبارکباد دینے کے علاوہ اور کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت پیارے لوگ ہیں۔ کہ میرا مسکن، میری جنت کو سلامت رکھنا، آج کی یہ شام کرولی یہاں ڈائز پر موجود تمام ذمہ دار